अस्सलाम वालेकुम। कल की वीडियो में हमने कंट्रोल और हम आहंगी से मुताल्लिक़ सवालात के जवाबात सीखे थे। तो आज की इस वीडियो में हम बाकी इस सबक में जो सवालात रह गए थे उनको सीखेंगे। तो आप तमाम तलबा से गुजारिश है कि इनको नोट में लिख कर रख लें और एग्ज़ाम के वक्त इनका इयादा करें। तो यहाँ पर सवाल नंबर 16 देखिए। सवाल नंबर 15 तक कल हम पढ़ चुके हैं। नबातात में नशोनुमा को बढ़ाने वाले अहम हार्मोन ये हैं। तो हार्मोन का मतलब हम कल पढ़ चुके हैं। हार्मोन जो है वो एक कीमियाई रसायन है या फिर इसको कीमियाई मैसेंजर हम कहते हैं। तो ये कीमियाई शय के ज़रिए या फिर एक ख़ुद हार्मोन एक कीमियाई शय है जो मैसेजेस या फिर पैगामात की तरसील करता है। तो यहाँ पर सवाल जो पूछा गया है, नबातात को नशोनुमा में बढ़ाने वाले हार्मोन, इसमें ऑक्सिन, जिबरलिन और साइटोकाइनिन, ये तीनों हार्मोन जो हैं वो नशोनुमा को बढ़ाने वाले हार्मोन हैं। अगला सवाल देखिए। तो नबाताती हार्मोन जो नशोनुमा को रोकते हैं वो ये हैं। तो हम पहले भी फ़र्क वाले वीडियो में पढ़ चुके हैं। नशोनुमा बढ़ना और नशोनुमा रोकना होता है क्योंकि हम नशोनुमा को घटा नहीं सकते। तो यहाँ पर दो अहम हार्मोन हैं, एक एब्सिसिक एसिड और इथाइलिन। आपकी निसाबी किताब जो है उसमें सिर्फ वो एब्सिसिक एसिड दिया गया है। इसके साथ साथ आप इथाइलिन भी याद रख लें क्योंकि एब्सिसिक एसिड जो है वो पत्तों को ज़र्द होने में मदद करता है या फिर जो पत्तों की उम्र हो जाए तो उनको पेड़ से गिरने में मदद करता है। इथाइलिन जो है वो फलों को पकने में मदद करने वाला हार्मोन है। अगला सवाल, एक पौधे के पत्ते पीले होकर गिर रहे हैं और मुरझा रहे हैं, यहाँ पर कौन सा हार्मोन ज़िम्मेदार है? तो इसका जवाब है एब्सिसिक एसिड। इसको हम शॉर्ट फॉर्म में ए भी लिखते हैं। तो दोनों एक ही हैं। तो सवाल नंबर 19 देखिए। फलों को पकने में मदद करने वाला हार्मोन जो है वो इथाइलिन है। तो इथाइलिन हार्मोन जो है फलों को पकने में मदद करता है। आप सब ने शायद देखा होगा, केलों को पकने के लिए जो सुर्ख रंग का सयाल लगाया जाता है वो इथाइलिन है, या फिर आमों को पकने के लिए जो हम सफ़ूफ या फिर पाउडर का इस्तेमाल करते हैं वो भी इथाइलिन के मुरक्कबात हैं। अगला सवाल, आपने देखा होगा बेल डोरों की मदद से ऊपर चढ़ती है। ये मस्की जानिब हरकत है जिसको डैश कहते हैं। बेल जो जिसे सहारे की ज़रूरत होती है वो टेंड्रिल छोटे छोटे स्प्रिंग जैसे साख्तों की मदद से ऊपर चढ़ती है या फिर जो सहारा मिलता है उसको लपेट कर चढ़ना शुरू हो जाती है। मस्य माने टच की जानिब हरकत है, इसको हम थिग्मोट्रापिज्म कहते हैं। अगला सवाल देखिए यहाँ पर, जानवरों में खारिज होने वाला हार्मोन जो जिस्म को सूरत हाल का सामना करने के लिए तैयार करता है, फिर इसको नागहानी हार्मोन कहते हैं, इसको हम एड्रेनालिन कहते हैं। आसपास होने वाली तब्दीलियाँ या फिर कोई इंसान किसी हादसे का शिकार हो जाता है तो सिर्फ चंद लम्हों के लिए वो दंग रहता है, उसके बाद हालात का सामना करना शुरू हो जाता है। सबकी मिसालें जो है वो नागहानी हार्मोन की वजह से हैं। तो इस हार्मोन का नाम एड्रेनालिन है। अगला सवाल, जिस्मानी नशोनुमा के लिए तहवीली अफ़आल की बाकायदगी में मदद करने वाला हार्मोन जो है वो थायरॉक्सिन है। इसको हम शख्सी हार्मोन या फिर पर्सनालिटी हार्मोन भी कहते हैं। तो ये हार्मोन हमारे तहवीली अफ़आल की बाकायदगी में मदद करता है। तो अगर ये हार्मोन थायरॉक्सिन हार्मोन जो थायराइड गुदूद से ख़ारिज होता है ये ज़्यादा मक़दार में ख़ारिज हो जाए तो इसमें थायरॉइडिज़म की बीमारी जो होती है वो ज़्यादा मक़दार में ख़ारिज हो जाए तो उसे हाइपरथायरॉइडिज़म कहते हैं। अगर कम मक़दार में ख़ारिज हो जाए तो हाइपोथायरॉइडिज़म कहते हैं। ये दोनों जो है सेहत के लिए नुकसानदा है, मगर इसे दवाइयों के इस्तेमाल से ठीक किया जा सकता है। थायरॉक्सिन हार्मोन के अफराज के लिए दरकार मादनी शय जो अमूमन नमक के ज़रिए जिस्म को हासिल होती है। तो थायरॉक्सिन ख़ुद हमारे जिस्म में थायराइड गुदूद में जो गले में पाए जाते हैं यहाँ पर ख़ारिज होता है। तो इसको बनाने के लिए एक आयोडीन की ज़रूरत होती है। तो अक्सर आपने नमक के इश्तहार में देखा होगा, आयोडीन वाला नमक का मतलब जो है सही मक़दार में आयोडीन
اکثر لوگ سستا نمک استعمال کرتے ہیں جو بعد میں مہنگا پڑ جاتا ہے، مگر یہاں پر دیکھیے صحیح مقدار میں آیوڈین والا نمک جو ہے وہ جسم میں تھائروکسین ہارمون کا توازن برقرار رکھتا ہے۔ اگلا سوال دیکھیے، اگر ہماری خوراک میں آیوڈین کی کمی ہو تو گلا پھول جاتا ہے، تو اس بیماری کا نام جو ہے گوئٹر ہے۔ ہم اگر کم آیوڈین مقدار والا نمک کھائیں تو گلا، اس بیماری کو گوئٹر کہتے ہیں۔ تو اکثر ساحلی علاقے یا پھر سمندر کے آس پاس جو لوگ رہتے ہیں وہ اس بیماری کا شکار نہیں ہوتے، کیونکہ وہ سمندری غذا جو مچھلیاں جو نمک کی مقدار میں جن میں نمک کی مقدار زیادہ ہوتی ہے، ان کو اکثر یہ بیماری نہیں لاحق ہوتی۔ اگلا سوال، وہ کون سا ہارمون ہے جس کے زیادہ افراز پر خد لمبا اور کم افراز پر خد چھوٹا ہوتا ہے؟ تو یہاں پر دیکھیے نام میں ہی اس کا جواب شامل ہے۔ گروتھ ہارمون کا مطلب نشو و نما میں مدد، گروتھ کا مطلب نشو و نما۔ تو یہ گروتھ ہارمون جو ہے اگر زیادہ مقدار میں خارج ہو گیا تو لمبے خد والے انسان ہو جاتے ہیں، اگر کم افراز میں تو بونے خد والے یا پھر چھوٹے خد والے انسان ہوتے ہیں۔ اگلا سوال، خون میں شکر کی مقدار پر قابو پانے والا ہارمون۔ تو یہ ایک ایسا ہارمون ہے جو لبلبے میں خارج ہوتا ہے، جس کو ہم پینکریاس بھی کہتے ہیں، یہ انسولن ہے۔ اگر خون میں شکر کی مقدار زیادہ ہو جائے تو اس پر قابو رکھتا ہے، یہ ہارمون انسولن ہے۔ ہارمون جو انسیوں میں خارج ہوتے ہیں، جو نر کے جنسی اعضاء کی نشو و نما کرتا ہے اور سن بلوغ میں نر کی خصوصیات ظاہر کرتا ہے، وہ کون سا ہارمون ہے؟ ٹیسٹوسٹیرون ہے۔ یہ صرف لڑکوں میں خارج ہوتے ہیں اور سن بلوغ کے بعد جو نر کی خصوصیت جیسے چہرے پہ بال آنا، آواز کا موٹا ہونا، ان سب کے لیے یہ ہارمون مددگار ثابت ہوتا ہے۔ اگلا سوال، وہ ہارمون جو مادہ کے جنسی اعضاء کی نشو و نما اور حیض وغیرہ کی باقاعدگی میں مدد کرتا ہے، وہ ہے ایسٹروجن۔ دیکھیے یہ ہارمون بیضدان میں خارج ہوتا ہے، صرف لڑکیوں میں، عموماً لڑکیوں میں خارج ہوتا ہے، تو اس کا نام ایسٹروجن ہے۔ اگلا سوال، ہائپو تھیلیمس میں خارج ہونے والا ہارمون جو پیٹوٹری غدود کو ہارمونوں کی افراز کی تحریک دیتا ہے، وہ ریلیزنگ ہارمون ہے۔ یہ سوال آسان ہے۔ آگے دیکھیے، ان میں کون سا ہارمون نباتاتی ہارمون ہے؟ یہاں پر 4 آپشنز دیے گئے ہیں، ان میں انسولن، تھائروکسین، ایسٹروجن جو ہے انسانوں میں خارج ہوتا ہے، تو سائٹوکائنن جو ہے وہ پودوں کا ہارمون ہے۔ اگلا سوال، یہ سوال ریپیٹ ہو چکا ہے۔ 2 اعصاب کے درمیان کی خالی جگہ کو ہم مونخا کہتے ہیں۔ اعصاب کی مطلب نیورون، جو ہم کل کے ویڈیو میں پڑھ چکے ہیں۔ تو اس سبق کا آخری سوال یہاں پر دیکھیے، دماغ ذمہ دار ہے کس کے لیے؟ سوچنے کے لیے، دل کی دھڑکن پر قابو پانے کے لیے، جسم کا توازن رکھنے کے لیے اور مذکورہ بالا سبھی۔ تو ان تمام کاموں کے لیے جو ہے دماغ ذمہ دار ہے، تو آپشن ڈی اس کا صحیح آنسر ہے۔ اس سبق کو آپ پھر سے پڑھیے، اگر اس میں اور سوالات کے جوابات ملیں تو لکھنے کی کوشش کیجیے، مگر اتنے اہم سوال انشاءاللہ یہ آپ کے لیے فائدہ مند ہوں گے، لکھ کر رکھ لیجیے۔ تو آپ اگر اگلے لیسن جو ہم برق کے بارے میں انشاءاللہ اگلا ویڈیو اپلوڈ ہوگا اس کو آپ دیکھنا چاہتے ہیں تو برائے مہربانی اس چینل کو سبسکرائب کر لیں، تاکہ آپ کو اس کا لیسن کا لنک مل سکے۔